अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। जोनाथन हारकर एक नौजवान अंग्रेज वकील जब वो ट्रांसिल्वेनिया का सफ़र कर रहा है, हारकर से मिलने का इरादा है। ड्रैकुला शुमार करें। इसकी फर्म का एक क्लाइंट जायदाद के लेन देन को हतमी शक्ल देने के लिए जब वो ट्रांसिल्वेनिया पहुंचता है, मकामी लोग दहशत के साथ रद्दअमल का इजहार करते हैं जब इसने अपनी मंजिल का इंकिशाफ किया। कैसल ड्रैकुला, अगरचे ये इसे थोड़ा सा परेशान करता है, वो आगे बढ़ता रहता है। महल में पहुंचते ही भेड़ियों की मनहूस चीखें फिजा में गूंजती हैं। जब हारकर ड्रैकुला से मिलता है तो इसने तस्लीम किया कि वो आदमी पीला, निराला और अजीब है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पहुंच सके। हारकर मजीद परेशान हो जाता है जब हारकर मूंडने के दौरान खुद को काट लेता है। ड्रैकुला इसके गले में फंस जाता है। इसके फौरन बाद हारकर को 3 खवातीन व मपारज ने बहकाया, जिनसे वो बमुश्किल बच निकला। फिर इसे ड्रैकुला का राज मालूम हुआ कि वो एक वैम्पायर है और इंसानी खून पीकर जिंदा रहता है। हारकर सही तौर पर फर्ज करता है कि वो शुमार का अगला शिकार होगा। वो गिनती पर हमला करता है, लेकिन इसकी कोशिशें नाकाम होती हैं। दरअसल इंग्लैंड में हारकर की मनगिया तरमीना लोसी वेस्टनरा नामी एक दोस्त से मिलने जा रही है, जिसने हाल ही में कई सॉटर्स को मुस्तरद करने के बाद मंगनी कर ली है। एक रात मैना को लोसी की तलाश करनी चाहिए क्योंकि वो नैनद में चलने की अपनी पुरानी आदत में वापस आ गई है। जब मैना इसे बाहर एक कब्रिस्तान के करीब पाती है तो ऐसा लगता है कि एक शक्ल इसके ऊपर मंडला रही है। मैना ने लोसी की गर्दन पर 2 छोटे सुर्ख निशानात देखे और फर्ज किया कि इसने नादानिस्ता तौर पर लोसी को पन से चबा दिया होगा। अगले दिनों में लोसी बीमार पड़ जाती है और बाज़ औक़ात इसे चमगादड़ के साथ वाली खिड़की से देखा जाता है। मैना परेशान है, लेकिन जोनाथन की तरफ से खत व किताबत मिलने पर इसे वापस बुलाया जाता है। लोसी डॉक्टर सेवार्ड और डॉक्टर वान हेल्सिंग की देखभाल में चली जाती है, जो कई नाकाम इंतकाल खून के बाद फैसला करते हैं कि मज़ीद कार्रवाई की ज़रूरत है। इसके बाद वो लोसी और इसके कमरे को लहसुन से लपेटते हैं, वैम्पायर से बचने के लिए इस्तेमाल होने वाली हिकमत अमली। लोसी ताहम जल्द ही मर जाता है। इसकी मौत के बाद बहुत से लोगों ने एक ऐसी मखलूक के ज़ाहिर होने की इत्तला दी है जो इलाके में बच्चों पर हमला कर रहा है। जब जोनाथन, जो काउंट ड्रैकुला के किले से फरार होने में कामयाब हो गया था, और मैना इंग्लैंड वापस आए, अब एक शादीशुदा जोड़े के तौर पर, ड्रैकुला के जोनाथन के अकाउंट्स वान हेल्सिंग को ये यकीन करने पर मजबूर करते हैं कि लोसी ने गिनती से वैम्पायरिज्म का मुआहदा किया था और वही बच्चों को अजियत दे रही थी। इसे मजीद कत्ल करने से रोकने के लिए इन्होंने इसकी लाश का पता लगाया, इसे दिल में दाग दिया, इसका सर काट दिया और इसका मुंह लहसुन से भर दिया। अब जबकि लोसी का ख्याल रखा गया है, ग्रुप ने काउंट ड्रैकुला और गंदगी के 50 डब्बों का पता लगाने का फैसला किया जो वो अपने साथ लाया था। सुन्नत के मुताबिक ड्रैकुला को सेहतमंद रहने के लिए अपने आबाई मुल्क की गंदगी की ज़रूरत है। ये ग्रुप डब्बों को तबाह करने की कोशिश करता है ताकि ड्रैकुला के पास तख्लीक नौ का कोई जरिया ना हो। एक रात मैना के हालिया रवैये पर बेचैनी के जज्बात के दरमियान वान हेल्सिंग और सेवरेट इसके कमरे में घुस गए और जोनाथन को बेहोश और मैना को ड्रैकुला के सीने में खून पीते हुए पाया। वैम्पायर गायब हो जाता है और ट्रांसिल्वेनिया में वापस आता है ताकि इसका ताक़ुब तयशुदा ग्रुप करे। वो इसे मिट्टी के आखिरी खाने में दफन पाया और फौरी तौर पर इसका सर काटकर इसके दिल पर वार कर दिया। ड्रैकुला खाक में मिल जाता है। वैम्पायर के शिकारी मुहिम के दौरान अपना एक कौनसी मोरस भी खो देते हैं। तज्ज़िया नाक़िदीन के दरमियान एक मकबूल नज़रिया यह है कि किरदार काउंट ड्रैकुला बदनाम ज़माना वशी वलाद 3 पर मबनी है, जो के नाम से मशहूर है। वलाद दी इम्पीलर वलाद 15वीं सदी में ट्रांसिल्वेनिया में पैदा हुआ था और इसे डेरिकुली के नाम से जाना जाता था, जिसका मतलब है डेरिकुल का बेटा। इसके वालिद का नाम डेरिकुल रखा गया था जब इसे ड्रैगन का नाम दिया जाता था। ये नाम लातीनी लफ्ज़ ड्रेको से माखूज़ है, जिसका मतलब है ड्रैगन, जो बुजुर्ग वलाद की सिफत की बुनियाद है। जदीद रोमानिया में डेरिक का मतलब शैतान के लिए तैयार हुआ है।
خیال کیا جاتا ہے کہ اسٹوکر نے ایک کتاب پڑھنے کے بعد ڈریکولا کا نام لیا تھا جس نے اسے اس جدید ترجمہ کا انکشاف کیا تھا۔ اس کے نوٹوں میں تشریح شامل ہے۔ والاچین زبان میں شیطان کا مطلب ہے، ڈریک کے جواب میں لکھا گیا ہے۔ تاہم یہ نام تمام ڈریکولا اور ولاد میں مشترک نہیں ہے۔ ولاد نے والاچی میں اپنی سیاسی طاقت کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے دشمنوں کو داؤ پر لگا دیا۔ ایک اکاؤنٹ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ جب اس کے متاثرین داؤ پر مر رہے تھے، ولاد ان کے خون میں روٹی ڈبو کر ان کے سامنے کھائے گا، لیکن یہ اکاؤنٹ غیر مصدقہ ہے۔ چاہے ولاد نے واقعی خون کھایا ہو، سٹوکر کے ڈریکولا کے ساتھ مماثلتیں واضح رہتی ہیں۔ تاہم کچھ ناقدین نے استدلال کیا ہے کہ سٹوکر کا الہام بنیادی طور پر دوسرے ذرائع سے آیا اور یہ کہ ولاد نے محض نام فراہم کیا۔ ڈریکولا کی تشریح مشرقی یورپیوں کے مغربی یورپ پر حملہ آور ہونے کے بارے میں تشویش کے اظہار کے طور پر کی گئی ہے، جیسا کہ ایک ٹرانسلوینین کی نمائندگی کرتا ہے جو لندن پہنچ کر اس کے باشندوں کو خوفزدہ کرتا ہے۔ دوسرے لوگ سٹوکر کے ناول کو دبی ہوئی جنسی خواہش کی کھوج اور وکٹورین دور میں برطانیہ میں بڑے پیمانے پر رائج پدرانہ اور قدامت پسند اصولوں کے ردعمل کے طور پر دیکھتے ہیں۔ وقف تام، خاص طور پر یہ مادہ ویمپائرز کے انتہائی جنسی عمل کے ذریعے دور کے دقیانوسی صنفی کرداروں کو الٹ دیتا ہے۔ پھر بھی ڈریکولا کو فتنہ کی برائی کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے جب وہ ان عورتوں کا شکار کرتا ہے جنہیں پھر اپنے آس پاس کے مردوں کی حفاظت کرنی چاہیے، حالانکہ وہ مرد اب بھی ناکام رہتے ہیں۔ خاص طور پر لوسی کے معاملے میں، ناول کی پیچیدگی خاص طور پر اس کی صنف کی نمائندگی میں متعدد، بعض اوقات متضاد تشریحات کی اجازت دیتی ہے۔ جبکہ ویمپائرزم سٹوکر کے ناول میں واضح طور پر سب سے آگے ہے، خواہ وہ لفظی ہو، استعاراتی ہو یا صرف گوتھک ڈرانے کے لیے، ڈریکولا بھی جدیدیت کے ساتھ مصروف ہے۔ کچھ ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ ناول ماضی اور مستقبل کے درمیان تعلق کے بارے میں ہے۔ کاؤنٹ ڈریکولا شاید ماضی کی قدیم فطرت کی نمائندگی کرتا ہے کیونکہ یہ حال کو گھیرتا ہے اور جدیدیت کو چیلنج کرتا ہے۔ مثال کے طور پر، ڈریکولا لوسی کا خون نکالتا ہے، اور خون کے انفیوژن کی نئی ٹیکنالوجی اسے ناکام بناتی ہے۔ وہ جدید طبی ٹیکنالوجی کے استعمال کے باوجود ماضی کے ہاتھوں مر جاتی ہے۔ سٹوکر شاید نئی ٹیکنالوجی کی تاثیر کے بارے میں اصلی شکوک و شبہات کو تسلیم کر رہا ہو۔ جیسا کہ جوناتھن ڈریکولا کے حوالے سے لکھتا ہے، پرانی صدیوں کی اپنی طاقتیں تھیں، اور ہیں جنہیں محض جدیدیت ختم نہیں کر سکتی۔ اسٹوکر کے ڈریکولا نے ویمپائر ٹراب کی تخلیق میں اہم کردار ادا کیا جس نے مغربی مقبول ثقافت کو ناول اور فلم کی شکلوں میں یکساں طور پر پھیلایا ہے۔ ڈریکولا جب شائع ہوا تو اسے خوب پذیرائی ملی، لیکن اس کی کامیابی کا اندازہ اس سے متاثر ہونے والی موافقت کی تعداد سے بھی بہتر ہے۔ یہ موافقت 1922 میں شروع ہوئی، جب اس ناول کو خاموش موشن پکچر میں سرقہ کیا گیا تھا۔ نوسفراتو، جس میں ڈائریکٹر ایف ڈبلیو مرناؤ نے اسٹوکر کی کہانی لی، اسے ٹوئیٹ کیا اور نتائج کو بڑی سکرین پر پیش کیا۔ سٹوکر کی جائیداد نے فلم کی ذمہ دار پروڈکشن کمپنی کے خلاف مقدمہ جیت لیا، لیکن فلم نے ریاستہائے متحدہ میں اپنا راستہ بنا لیا تھا، جہاں ڈریکولا پہلے سے ہی پبلک ڈومین میں تھا۔ ڈپلیکیٹس بنائے گئے اور اس طرح نوسفریٹو بچ گیا۔ تب سے اسے قسم کے ویمپائر مقبول ثقافت میں نمودار ہوئے ہیں۔ ان میں سے کچھ کو جدید بنایا گیا ہے، جیسا کہ اسٹیفن میئر کی گودولی ساگا میں ہے۔ دوسروں نے اسٹوکر کے اصل کاؤنٹ ڈریکولا کی سالمیت کو برقرار رکھا ہے، جیسا کہ اسٹیفن کنگ کے سیلمس لاڈ 1975 میں ایک ناول کنگ کا دعویٰ ہے کہ اسٹوکر سے متاثر تھا۔ یہاں تک کہ امریکی بچوں کے ٹیلی ویژن شو سیسم اسٹریٹ نے ایک کردار تیار کیا، کاؤنٹ وان کاؤنٹ، جو ڈریکولا پر بنایا گیا تھا۔ خون پینے کے بجائے اس ویمپائر نے اپنے آس پاس کی ہر چیز کو شمار کیا اور اپنے سامعین کو سادہ ریاضی سیکھنے میں مدد کی۔